Rwanda. Africa today, a plane carrying the presidents of two African nations has apparently been shot down as it was coming in for a landing in the capital of Rwanda. दुनिया में बसने वाला एक ऐसा कंट्री जो दुनिया में बसने वाले दूसरे कंट्रीज के लिए एक लेसन है। Best estimate now looking back is about 800,000 people were killed in 100 days of आपको ये जानकर हैरानगी होगी कि एक ऐसा कंट्री जिसमें सिर्फ 100 दिनों में 8 लाख लोग मारे गए, एक ऐसा कंट्री जिसमें मुल्क के 15% लोगों को बेरहमी से कत्ल कर दिया गया हो, एक ऐसा मुल्क जिसका जीडीपी ग्रोथ रेट -50% से भी नीचे गिर चुका हो, लेकिन फिर वही रवांडा 25 साल बाद अफ्रीका के फास्टेस्ट ग्रोइंग कंट्रीज में अपना नाम शामिल कर लेता है। Now start of a report from the World Bank which has projected that Rwanda will outgrow Nigeria, South Africa and all other African countries this year despite the projected slow pace of growth when compared to last year. That time 1994 is different. आखिर 1994 में ऐसा क्या हुआ जिसने रवांडा को अगले आने वाले चंद सालों के लिए डार्क एजेस में धकेल दिया। जरा इमेजिन करो, वो कंट्री जो आज से 30 साल पहले आग में जल रहा था, लेकिन फिर वही कंट्री 30 साल बाद एक ऐसा कमबैक करता है जिसे फिर आज दुनिया अफ्रीका का सिंगापुर कहती है। Hello family, it's another brilliant day to explore Africa and where best to start than in Kigali, Rwanda. आइए आज की इस डॉक्यूमेंट्री में रवांडा की स्टडी को डिटेल से समझते हैं और देखते हैं पाकिस्तान के लिए इसमें क्या सबक है। अफ्रीका दुनिया का वो हिस्सा जहां दुनिया के सबसे ज़्यादा कबीले पाए जाते हैं, अबाउट 3000 के करीब। रवांडा सेंट्रल अफ्रीका में मौजूद 26,000 मरबा किलोमीटर पर मुहित एक छोटा सा कंट्री है। चूँकि रवांडा में बहुत सी छोटी छोटी हिल्स मौजूद हैं, इसलिए इसे लैंड ऑफ 1000 हिल्स भी कहा जाता है। जहां अफ्रीका में मुख्तलिफ कबाइल पाए जाते हैं, वहां इनके रस्म व रवाज और दीगर तर्ज ज़िंदगी बिल्कुल एक दूसरे से मुख्तलिफ है। इन्हीं कबाइल में से रवांडा में 2 बड़े कबीले आबाद थे, एक हुतू और एक तुत्सी। 5वीं सदी से लेकर 11वीं सदी तक हुतू रवांडा में इर्द गिर्द के इलाकों से आकर आबाद हो गए। इसके बाद 14वीं सदी में तुत्सी रवांडा में आकर आबाद हो गए। रवांडा के मुकामी लोग तवा कबीले के थे, जो टोटल पॉपुलेशन का सिर्फ 1% थे, जो काफ़ी इंटरेस्टिंग है। रवांडा की टोटल पॉपुलेशन में से 85% लोग हुतू ही थे, जो खेती बाड़ी किया करते। बाकी 14% लोग तुत्सी कबीले के थे, जो मवेशी पालते और कारोबार करते। तुत्सी कबीले के लोग तादाद में तो कम थे, लेकिन पावर में हुतूस से कहीं ज़्यादा आगे थे। हुतूस की निस्बत तुत्सी लोगों के पावरफुल होने की वजह से रवांडा की हुक्मरानी भी तुत्सी लोगों के नाम थी। यही वजह है कि हुतूस इस चीज़ को कभी भी ठीक ना समझते कि तुत्सी लोग इन लोगों पर हुक्मरानी करें जो तादाद में इनसे बहुत कम थे। लेकिन दूसरी तरफ तुत्सी भी इस चीज़ को कभी गवारा ना करते कि हुतू हमारे ऊपर हुक्मरानी करें, जो माली लिहाज से इनसे कहीं ज़्यादा पीछे थे। इन सब से इनके अंदर नफरत की एक ऐसी आग जल रही थी जो आने वाले वक्त में मज़ीद शिद्दत इख्तियार करने वाली थी, और ये सब कुछ अभी रवांडा की आज़ादी से पहले चल रहा था। अभी तक रवांडा पर बेल्जियम का कब्जा था। बेल्जियम ने तुत्सी कबीले के लोगों को हर लिहाज से हुतूस कबीले के लोगों से आगे रखा, चाहे वो पॉलिटिकल पावर हो, एजुकेशन हो या फिर जॉब अपॉर्चुनिटीज हो। तुत्सी और हुतूस के दरमियान नफरत उस वक्त मजीद परवान चढ़ने लगी जब 1933 में बेल्जियम ने जिस्मानी खुसूसियात की बुनियाद पर हुतू और तुत्सी लोगों के लिए अलग अलग शनाख्ती कार्ड मुतारफ़ करा दिए। इन शनाख्ती कार्ड की बुनियाद पर जो ज़्यादा दौलतमंद थे उन्हें तुत्सी तस्वर किया गया। 1950 के आखिर में रवांडा में नस्ली और सियासी तनाव शिद्दत इख्तियार कर गया। हुतूस अक्सरियत में होने की वजह से इक़्तिदार में आना चाहते थे, लेकिन दूसरी तरफ तुत्सी पावरफुल एस्टेब्लिशमेंट होने की वजह से इस चीज़ के खिलाफ भरपूर मज़ामत कर रहे थे कि हुतूस को इक़्तिदार तक ना पहुंचने दिया जाए। साल होता है 1959, जब तुत्सी की जानब से एक हुतू के कत्ल की अफवाह ने हुतू बगावत को जन्म दे दिया, और यही वजह है कि इसके बाद सैकड़ों तुत्सी मार दिए गए। कुछ तुत्सी अपनी जान बचाने के लिए हमसाये ममालिक में चले गए,
اور کئی توسی بے گھر ہو گئے۔ اس کے بعد ایک سماجی انقلاب کی تحریک کا آغاز ہو گیا جو اگلے 3 سال تک جاری رہی۔ آخر اس تحریک سے توسی حکومت کا خاتمہ تو ہو گیا، لیکن پہلے سے موجود نفرت نے اور شدت اختیار کر لی۔ 1962 میں روانڈا کو بیلجیم سے آزادی مل گئی اور اس کے بعد روانڈا کی حکمرانی ہوتوز کے نام آئی۔ دوسری طرف ہوتوز کے اقتدار میں آنے کے بعد ہزاروں توسی ہوتوز کے مظالم سے بچنے کے لیے ہمسایہ ممالک میں ہجرت کر گئے۔ اب یہی توسی روانڈا میں اپنا مقام حاصل کرنے کے لیے ہوتوز اقتدار کا خاتمہ کرنے کے لیے خود کو تیار کر رہے تھے۔ اب ان لوگوں نے ہوتوز اقتدار کو سبق سکھانے کا فیصلہ کر لیا تھا۔ اس کوشش میں توسیوں نے 1988 میں پولیٹیکل اور ملٹری موومنٹ کے طور پر یوگنڈا کی سرزمین سے روانڈا پیٹریوٹک فورس کی بنیاد رکھی۔ اکتوبر 1990 کو RPF نے 7000 جنگجوؤں سے یوگنڈا کی سرزمین سے روانڈا پر ایک بڑا حملہ کر دیا۔ اس حملہ سے ہزاروں لوگ بے گھر ہو گئے۔ ہوتوز گورنمنٹ نے توسی لوگوں پر الزام لگایا کہ سارے توسی RPF کے ساتھ ملوث ہیں۔ 14 اگست 1993 کو RPF اور روانڈا گورنمنٹ کے درمیان تنزانیہ میں ایک ایگریمنٹ ہوتا ہے۔ اس ایگریمنٹ کے تحت توسی لوگوں کو مختلف فیلڈز میں حصہ دینا تھا، لیکن یہ ایگریمنٹ صرف کاغذ کی حد تک ہی تھا، کیونکہ ہوتوز کبھی ایسا کرنا ہی نہیں چاہتے تھے، بلکہ انہیں ڈر تھا کہ اگر توسیوں کو آگے آنے کا موقع ملا تو کہ شاید یہ ہمارے اقتدار پر قبضہ کر لیں گے۔ ہوتوز اپنے لوگوں کے برین کو یہ کہہ کر واش کرنے لگے کہ اگر توسیوں کو آگے آنے کا موقع دیا تو یہ ہمیں تباہ کر دیں گے۔ My name is Naihichi Asman. I'm Rwandan. I'm survivor of genocide against the Tutsi. 6 اپریل 1994 اس دن روانڈا کی کیپٹل کیگالی کے باہر آرمی کا پلین بہت زور سے گرتا ہے۔ اس پلین میں روانڈا کا پریزیڈنٹ مارا جاتا ہے جو تنزانیہ میں ایک سمٹ میں حصہ لے کر واپس آ رہا تھا۔ یہ سب کچھ ہونا ہی تھا کہ روانڈا میں ہر طرف آگ لگنا شروع ہو گئی۔ ہوتوز نے الزام لگایا کہ یہ سب کچھ توسی گروپ RPF کا کیا دھرا ہے، لیکن دوسری طرف توسی لوگوں کا کہنا تھا کہ یہ ہوتوز کی خود کی گئی سازش ہے تاکہ انہیں زیادہ سے زیادہ توسی لوگوں کو مارنے کا موقع مل جائے۔ 7 اپریل 1994 ہوتو قبیلے کے لوگوں نے توسی قبیلے کے لوگوں کو چن چن کر مارنا شروع کر دیا۔ اگلے 100 دنوں تک پھر یہ چلتا رہا اور تقریباً 8 لاکھ توسیوں کو بے رحمی سے قتل کر دیا گیا۔ اس دوران روانڈا قتل و غارت میں جلتا رہا، لیکن تمام دنیا خاموش تماشائی بنی رہی۔ آخر اس لڑائی کا اختتام تب ہوا جب RPF نے روانڈا کے کیپٹل پر قبضہ کر لیا اور ہوتو سرکار کا تختہ الٹ دیا۔ RPF نے آتے ہی 3 بڑے اقدامات کیے۔ سب سے پہلے ایک عبوری حکومت قائم کی گئی جس میں ہوتو پریزیڈنٹ اور وائس پریزیڈنٹ ایک توسی کو بنایا گیا۔ دوسرا قدم اس حکومت نے جینوسائیڈ میں ملوث لوگوں کے خلاف اٹھایا جنہوں نے روانڈا میں قتل و غارت کو عام بنایا۔ پولیس اور فوج کی مدد سے ان لوگوں کو گرفتار کیا گیا۔ اباؤٹ 60 لاکھ آبادی میں سے 12 لاکھ لوگوں کو گرفتار کیا گیا۔ تیسرا اقدام اس حکومت نے یہ اٹھایا کہ بین الاقوامی امداد کے لیے سفارتی سطح پر کوششیں تیز کر دیں، اور اسی کوشش میں 1 سال کے اندر ہی یونائٹڈ نیشنز اور دوسرے ممالک سے روانڈا کو اباؤٹ $700 ملین کی امداد دی گئی۔ اس امداد کو بیسک انفراسٹرکچر، ایجوکیشن اور ہیلتھ کے لیے سرو کیا گیا۔ اپریل 2000 میں پال کگامے روانڈا کے پریزیڈنٹ بن جاتے ہیں جو آج کے دن تک روانڈا کے پریزیڈنٹ ہیں۔ پال کگامے نے روانڈا کے ویژن 2020 کی بنیاد رکھی جس کا مقصد اگلی 2 دہائیوں تک روانڈا کو تیز رفتار ترقی کے ساتھ ساتھ ایک مڈل انکم کنٹری بنانا تھا۔ ویژن 2020 کے مطابق 6 ترجیحات پر کام کرنا تھا جس میں گڈ گورننس، انٹرنیشنل ریلیشنز، پرائیویٹ سیکٹر ڈیولپمنٹ، انفراسٹرکچر، ہیومن ریسورسز اور ایگریکلچر شامل تھے۔ ان سب سے بڑھ کر روانڈا کو نسلی تعصب اور گروہ بندی سے بچانے کے لیے عملی اقدامات کیے گئے۔ پھر دیکھنے کو ملتا ہے اگلے 20 سال تک زبردست کم بیک۔ At over 9% growth in the first 3 months of this year, Rwanda's economy got off to a flying start. اگلے 20 سال تک GDP گروتھ ریٹ تقریباً 7% ہر سال دیکھنے کو ملتا ہے۔ ہیلتھ اور ایجوکیشن کو پروموٹ کرنے کے لیے زبردست اقدامات کیے گئے۔ روانڈا کی گورنمنٹ اباؤٹ 15% بجٹ ایجوکیشن کے لیے اور اباؤٹ 8% بجٹ ہیلتھ کیئر کے لیے اناؤنس کرتی رہی۔ یہی وجہ ہے کہ آج روانڈا میں لٹریسی ریٹ 79% تک بڑھ گیا ہے۔ 2000 میں ایوریج ریٹ آف لائف ایکسپیکٹینسی 59 ایئر سے بڑھ کر 2020 تک 69 ایئر ہو جاتی ہے۔ بزنس میں تیز رفتاری دیکھنے کو ملتی ہے جس سے 2019 میں ایز آف ڈوئنگ بزنس کی لسٹ میں روانڈا 29 پوزیشن پر آ جاتا ہے۔ تیز ترین انٹرنیٹ کی فراہمی کے لیے
2300 किलोमीटर तक कम्युनिकेशन नेटवर्क बिछाया गया। रवांडा का कैपिटल किगाली अफ्रीका का सबसे साफ सुथरा शहर कहलाता है। With a population of over 12 million people, Rwanda has been able to clean up the mess of the wars and restore sanity. Laws must be kept and orderliness maintained. सफाई के हवाले से जहां गवर्नमेंट इकदामात करती है, वहां हर महीना के आखिरी हफ्ते में सुबह 8 बजे से लेकर दिन 11 बजे तक तमाम शहरी अपने घरों से निकलते हैं और कम्युनिटी सर्विस में हिस्सा लेते हैं। इस कम्युनिटी सर्विस में वो सड़कों की सफाई, स्कूल्स की कंस्ट्रक्शंस और घास की कटाई जैसी एक्टिविटीज़ में हिस्सा लेते हैं। ये कम्युनिटी सर्विस इनके प्रेसिडेंट समेत रवांडा के हर आम शहरी पर लागू है, जिससे रवांडा के लोगों के दरमियान यूनिटी का पैगाम जाता है। किगाली में महीना में 2 बार कार फ्री डे भी मनाया जाता है। गैसों के अखराज को रोकने के लिए गाड़ियों को उन दिनों बंद कर दिया जाता है। रवांडा में प्लास्टिक बैग्स पर भी मुकम्मल पाबंदी लगाई गई, जो माहौलियाती आलूदगी को कम करने में मुअस्सर रही। दोस्तों, इसमें कोई शक नहीं कि रवांडा अफ्रीका के फास्टेस्ट ग्रोइंग कंट्रीज में से एक है, लेकिन अभी भी रवांडा को बहुत से चैलेंजेस का सामना है। अभी भी रवांडा को बहुत से इश्यूज को सॉल्व करके इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है। बट इस डॉक्यूमेंट्री को बनाने का मेरा मकसद बस यही है कि रवांडा में हो रहे अच्छे कामों से हम अपने पाकिस्तान के लिए कुछ लेसन गेन कर सकें, क्योंकि फेल होना बुरी बात नहीं, बट फेल होने के बाद अपनी फेलियर से कुछ ना सीख कर हमेशा फेल ही रहना बहुत बुरी और दुख की बात है।